आम दुश्मनों को लगाम डालने का मिशन, सिक्योरिटी फोर्सेस का खैबर पख्तूनख्वा में एक्शन, फितनतुल खवारिज के 19 दहशतगर्द हलाक, भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों से बड़ी तादाद में असलहा और बारूदी मवाद बरामद। ISPR के मुताबिक महमद में 14, दत्ता खेल में 4 और बन्नू में 1 खारजी अंजाम को पहुंचा। हलाक खवारिज दहशतगर्दी की मुतादिद कार्रवाइयों में मुलव्वस थे। वजीर आजम की कामयाब ऑपरेशंस पर सिक्योरिटी फोर्सेस को शाबाश कहा। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक खिलाफ जंग जारी रखेंगे। वजीर आजम एक रोजा दौरे पर दोहा रवाना। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से मुलाकात करेंगे। इसराइली हमलों पर कतरी अवाम से इज़हार एकजहती करेंगे। वजीर आजम का दौरा कतर की सलामती खुद मुख्तारी के लिए पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का आकाश है। वजीर आजम से बांग्लादेश के मुशीर बराए मजहबी उमूर डॉक्टर खालिद हुसैन की मुलाकात। शहबाज शरीफ का दोनों मुल्कों के ताल्लुकात की मजीद फरोग की जरूरत पर जोर। अवामी रवाबित, इल्मी तबादलों, तिजारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात की मुस्बत सम्त पर इज़हार इत्मीनान। दोनों मुल्कों के दरमियान बराह रास्त परवाज़ों की जल्द बहाली पर भी बातचीत। मुल्तान की तहसील जलालपुर पीरवाला में तबाह कुन सैलाब। शहरी इलाके को बचाने के लिए गिलानी बंद तोड़ दिया गया। पानी का रुख दीगर बस्तियों की तरफ। मौजा बहादुरपुर शुमाली, बहादुरपुर जुनूबी, बस्ती लांग, बस्ती सबीरा, बस्ती कन्हो ज़ेर-ए-आब आने का खदशा। जलालपुर पीरवाला में सैलाब मुतासरीन की एक और कश्ती उलट गई। कश्ती में 28 अफराद सवार थे। मकामी अफराद ने 19 लोगों को जिंदा बचा लिया। 8 अफराद ताहाल लापता। तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। हादसा मुहाना संदीला में पेश आया। मुतासरीन रेस्क्यू इमदाद न मिलने पर प्राइवेट कश्ती पर शहर आ रहे थे। दरिया सिंध में दरमियानी दर्जे के सैलाब की सूरत हाल बरकरार। गुड्डू बैराज के मकाम पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। पानी की आमद 5,02,861 क्यूसेक रिकॉर्ड। अगले 24 घंटों के दौरान पानी की सतह मजीद बुलंद होने का इम्कान। सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार। लोगों की जान बचाना पहली तरजीह है। वजीर आला सिंध की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, गलतियों की निशानदेही करें, बिला वजह तनकीद ना करें, अवाम में तकसीम पैदा ना करें। कराची में सुबह सवेरे हल्की बारिश, मौसम खुशगवार। आज शाम तक वक्फे वक्फे से बूंदाबांदी का इम्कान। मॉनसून का ताकतवर सिस्टम पाकिस्तान से निकल चुका। महकमा मौसमियात की ब्रीफिंग। लाहौर की निश्तर कॉलोनी में प्रॉपर्टी डीलर के कत्ल का मुअम्मा हल। मकबूल इरशाद का ब्रादर निस्बती ही कत्ल का मास्टरमाइंड निकला। मुलजिम ने 2 करोड़ रुपए के तनाज़े पर बहनोई को कत्ल किया। फैसलाबाद में नड़वाला रोड पर मुसल्लह अफराद की फायरिंग से 2 अफराद जाँ बहक, 1 शख्स जख्मी। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान ने नशे के दौरान एक दूसरे पर फायरिंग की। अमेरिका की योटावा वैली यूनिवर्सिटी में कातिलाना हमला। क़द्दामत पसंद रहनुमा सदर डोनाल्ड ट्रंप के करीबी साथी चार्ली कर्क जान से गए। हमले के वक्त चार्ली कर्क तलबा से खिताब कर रहे थे। उन्हें गर्दन में गोली लगने के बाद तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन वो जानबर न हो सके। सदर डोनाल्ड ट्रंप का वाक़े पर इज़हार अफसोस। चार्ली जैसे अजीम अमरीकियों को नाजियों से तशबीह दी गई। ये बयानिया अमरीका में दहशतगर्दी का बाइस बन रहा है। इंतहा पसंदी के खिलाफ सख्त एक्शन का ऐलान। चार्ली कर्क और उनकी तंजीम टर्निंग पॉइंट USA ने डोनाल्ड ट्रंप की इंतखाबी मुहिम में अहम किरदार अदा किया था। व्हाइट हाउस में अमरीकी परचम 3 दिन तक सरनिगू रहेगा। कतर पर हमला क्यों किया? अमरीकी सदर और इस्राईली वजीर आज़म के दरमियान गर्मा गर्मी। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, हमास के सियासी रहनुमाओं को निशाना बनाने का फैसला दानिशमंदाना नहीं था। नेतन्याहू की हठधर्मी। कतर पर मजीद हमलों की धमकी दे दी। कहा, हमास रहनुमाओं को मुल्क से निकालें या हम खुद निपटेंगे। कतर ने मुज़ाकरात में वक्त ज़ाया किया, अब कार्रवाई का वक्त है। 9/11 दुनिया की तारीख बदलने वाली तारीख। वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमले को 24 बरस बीत गए। अमेरिका पर तारीख का सबसे बड़ा दहशतगर्द हमला हुआ। 3000 लोग मारे गए। बुश इंतजामिया के अफगानिस्तान पर चढ़ाई के पाकिस्तान पर असरात आज भी बाकी। और बानिए पाकिस्तान की 77वीं बरसी।
قائد اعظم محمد علی جناح کی ولولہ انگیز قیادت میں مسلمانان ہند نے الگ وطن حاصل کیا۔ قیام پاکستان کے بعد قائد اعظم پہلے گورنر جنرل بنے اور 11 ستمبر 1948 میں وفات تک اس عہدے پر فائز رہے۔ دریا سندھ میں پانی کی سطح میں اضافہ، راجن پور کے نشیبی علاقے زیر آب، بڑے سیلابی ریلے سے پہلے ہی کنکوٹ میں متعدد دیہات ڈوب گئے۔ کنڈیاروں میں ٹھارو شاہراہ کے قریب بند ٹوٹ گیا، بلاول بھٹو کا لاڑکانے کے قریب موریا بند کا دورہ، عاقل آگانی بند بھی گئے۔ سیلابی صورتحال کا جائزہ لیا، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کہتے ہیں سپر فلڈ کی تیاری کی تھی، سندھ میں 6.5 لاکھ کیوسک سے زیادہ پانی آنے کی امید نہیں۔ افواج پاکستان کے خلاف زہریلا پروپیگنڈا ناقابل برداشت، کچھ لوگ سوشل میڈیا پر اداروں کو نشانہ بنا رہے ہیں، دہشت گردی و فتنہ پھیلانے والوں کی نشاندہی کر کے سر کچلنا ہوگا۔ وزیر اعظم کا 2 ٹوک پیغام، عرض پاک پر جان قربان کرنے والے میجر عدنان شہید کو خراج عقیدت۔ دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف بیانیے کے لیے قومی پیغام امن کمیٹی قائم، وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ سربراہ ہوں گے، مولانا طاہر اشرفی کوآرڈینیٹر، جید علماء کرام، مشائخ، اقلیتوں کے نمائندے اور متعلقہ وزارتوں کے حکام شامل۔ کمیٹی فرقہ واریت اور نفرت انگیز تقاریر کے خلاف متفقہ بیانیہ تشکیل دے گی۔ IMF سے $1 ارب کی اگلی قسط لینے کا مشن، مالیاتی ادارے کا وفد مذاکرات کے لیے 25 ستمبر سے پاکستان کا دورہ کرے گا۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق IMF مشن پاکستان کی معاشی کارکردگی کا جائزہ لے گا۔ قطر پر حملہ کیوں کیا؟ امریکی صدر اور اسرائیلی وزیر اعظم کے درمیان گرما گرمی۔ وال سٹریٹ جرنل کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا حماس کے سیاسی رہنماؤں کو نشانہ بنانے کا فیصلہ دانشمندانہ نہیں تھا۔ نیتن یاہو کی ہٹ دھرمی، قطر پر مزید حملوں کی دھمکی دے دی، کہا حماس رہنماؤں کو ملک سے نکالیں یا ہم خود نمٹیں گے۔ قطر نے مذاکرات میں وقت ضائع کیا، اب کارروائی کا وقت ہے۔ قطر کے دفاع کے لیے تمام صلاحیتیں بروئے کار لائیں گے، سعودی ولی عہد کا اعلان۔ عالمی برادری سے اسرائیلی جارحیت کے خلاف فوری ایکشن لینے کا مطالبہ۔ شہزادہ محمد بن سلمان آج قطر کا دورہ کریں گے، متحدہ عرب امارات کے صدر کی امیر قطر سے ملاقات۔ اسرائیلی حملہ عالمی قوانین کے خلاف ورزی قرار، پاکستان کا قطر کے ساتھ غیر متزلزل یکجہتی کا اعادہ۔ اسحاق ڈار کا عالمی برادری سے اسرائیل کے خلاف مؤثر اقدامات کا مطالبہ۔ صہیونی جارحیت پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس آج ہوگا۔ صہیونی فوج کی غزہ میں دہشت گردی جاری، مزید 2 عمارتیں تباہ، مسجد پر بھی ڈرون حملہ۔ خان یونس اور رفح پر میزائلوں کی برسات، 24 گھنٹوں میں 60 شہادتیں۔ غذائی قلت سے مزید 5 افراد شہید، یمن پر بھی ایک اور حملہ، 35 افراد جاں بحق، 131 زخمی۔ صنعاء میں وزارت دفاع کی عمارت، فوجی کیمپوں اور ایندھن کے ذخائر کو نشانہ بنایا گیا۔ غزہ کا محاصرہ توڑنے اور امداد پہنچانے کا مشن، خراب موسم سمود فلوٹیلا کی راہ میں رکاوٹ بن گیا۔ تیونس سے روانگی کا تاخیر کا شکار۔ فرانسیسی صدر کے خلاف تحریک شدت اختیار کر گئی، پیرس سمیت مختلف شہروں میں ہنگامے، مشتعل مظاہرین نے کئی سڑکیں بند کر دیں، سٹورز بھی نظر آتش کیے، پولیس نے 300 سے زائد افراد گرفتار کر لیے۔ 11 ستمبر 2001 یعنی 9/11 کو 24 برس بیت گئے۔ امریکہ پر تاریخ کا سب سے بڑا دہشت گرد حملہ ہوا، 3000 لوگ مارے گئے۔ بش انتظامیہ نے افغانستان پر چڑھائی کی، لاکھوں لوگ لقمہ اجل بنے۔ 2 دہائیوں بعد امریکہ اقتدار واپس طالبان کے حوالے کر کے افغانستان سے نکل گیا۔ سانحہ بلدیہ فیکٹری کو 13 برس بیت گئے۔ فیکٹری میں لگنے والی آگ نے جیتے جاگتے 259 افراد کو ہمیشہ کی نیند سلا دیا۔ متاثرین آج بھی انصاف کے منتظر، کہتے ہیں پیاروں کی یاد روز آنکھیں نم کر دیتی ہیں، مالی امداد کے وعدے بھی آج تک پورے نہ ہوئے۔ بانی پاکستان کا 77واں یوم وفات، قائد اعظم محمد علی جناح کی ولولہ انگیز قیادت میں مسلمانان ہند نے الگ وطن حاصل کیا۔ قیام پاکستان کے بعد قائد اعظم پہلے گورنر جنرل بنے اور 11 ستمبر 1948 میں وفات تک اس عہدے پر فائز رہے۔ اور ایشیا کپ میں دفاعی چیمپئن بھارت کا پار شو، آسان حریف UAE کو 9 وکٹوں سے ہرا دیا، 58 رنز کا ہدف 4.3 اوورز میں پورا کیا۔ کلدیپ یادو نے 7 رنز دے کر 4 وکٹیں لی۔ ایونٹ میں آج بنگلہ دیش اور ہانگ کانگ کی ٹیمیں ٹکرائیں گی۔